व्यूअर्स, मैं हूं नौशीन तारिक अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आपको ये बताऊं कि अब सेनेट इलेक्शन कल होने जा रहा है। सेनेट इलेक्शन में अब सिर्फ चंद घंटे का जो है वो फासला रह गया है। इसके बाद अब हम देखेंगे कि हुकूमत और जो पीडीएम है यानी अपोजिशन जमातें हैं उनके दरमियान बड़ा ही कड़ा मुकाबला जो है वो क्या कहा जा रहा है, एक्सपेक्ट किया जा रहा है होगा। ख़ासकर फेडरल में जो है वो हफीज़ शेख और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के दरमियान जो मुकाबला है वो बहुत ही बड़ा और सख्त मुकाबला कहा जा रहा है और सारी गेम इसी मुकाबले के इर्द गिर्द घूम रही है। इस वक्त सिंध से एक खबर है जो मैं आपसे अपने इस व्लॉग में डिस्कस करूंगी, लेकिन अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आपसे सब्सक्राइब कर लें। जी हाँ, सिंध में हुकूमत वक्त के लिए यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा चैलेंज बन चुकी है और यहाँ पर जरदारी की जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं साबिक सदर, उनकी जो गेम है वो चल चुकी है। और ये क्या गेम है और कैसे ये हुकूमत वक्त के लिए सिंध जो है वो चैलेंज बनने जा रहा है, ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपको यहाँ ये बताऊँ कि तहरीक इंसाफ में जो है ख़ासकर सिंध में वो सेनेट इलेक्शन सीटों से मुतालिक, सेनेट टिकटों से मुतालिक जो है वो बड़ा इख्तलाफ सामने आया है। जी हाँ, और ये इख्तलाफ ना सिर्फ सामने आया है बल्कि इस इख्तलाफ में शिद्दत भी आ गई है। आज ही सिंध असम्बली में एक हाथापाई, हुल्लड़बाजी, नारेबाजी और आप कह लेंगे कुछ अरकान की पिटाई तक की गई। एक ऐसा मंजर देखने में आया जो ये इंकशाफ कर रहा है कि सिंध के अंदर जो है वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जो गेम है, उनकी जो सियासत है, उनका जो जोड़ तोड़ है वो काम कर रहा है और वो काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। और हुकूमत के लिए, पीटीआई के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। जी हाँ, बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है क्योंकि सिंध में जो है वो पीटीआई जो है वो इंतशार का शिकार हो चुकी है। इसमें टूट फूट होने जा रही है। आज के वाक़े के ऊपर मैं नज़र डालूंगी, उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि हाँ, इस वक्त जो है वो इंतशार है कहाँ और कौन से वो लोग हैं जो पीटीआई के साथ बगावत कर रहे हैं ख़ुद पीटीआई के अंदर रहकर, और इनकी बगावत जो है वो सिंध में हुकूमत को नुकसान पहुंचा रही है। साबिक वज़ीर आला लियाकत जतोई जो हैं उन्होंने अपने साथियों समेत तहरीक इंसाफ छोड़ने का इंदिया दे दिया है, बगल बचा दिया है। गो कि अभी उन्होंने कोई फ़ैसला नहीं किया है। उन्होंने आज इजलास तलब कर लिया है और इस इजलास में वो अपने साथियों के साथ आइंदा की सियासी हिकमत अमली है वो भी तय करेंगे। इसके अलावा पार्टी को छोड़ने का भी फैसला हतमी तौर पर किया जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने का फैसला। यहाँ ज़राए ये कह रहे हैं कि साबिक ये जो हमारे वज़ीर आला हैं लियाकत जतोई साहब ने अपने पार्टी और अपने साथियों के साथ ये मशवरा किया जो उनके साथ लोग थे पार्टी में कि वो पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करें। जी हाँ, उन्होंने मशवरा दिया है अपने साथियों को और वो अपने साथियों समेत पीपल्स पार्टी का रुख कर रहे हैं, जो इस बात की निशानदही कर रहा है कि आसिफ अली जरदारी साहब की जो गेम प्लान है सिंध में जो है वो बहुत अच्छे तरीके से जो है वो चल चुकी है, जम चुकी है। वो गेम प्लान उनका सेनेट में बहुत भी काम दिखाने जा रहा है। आखिर ये लोग पीटीआई से बगावत क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे इनके पास क्या रीज़न है और ये हुकूमत के ऊपर क्या एलिगेशन लगा रहे हैं, अब इस पे बात कर लेते हैं। तो ज़राए का ये कहना है कि लियाकत जतोई अपने साथियों समेत पार्टी छोड़ने का फ़ैसला कर चुके हैं, अभी इसकी अनाउंसमेंट करनी बाकी है। अब देखना ये है कि हुकूमत वक्त इसमें जो है वो कैसे अपना रोल प्ले करती है, क्या उनकी इस नाराज़गी और उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करती है या फिर उनको पार्टी छोड़ने दिया जाता है। उन्होंने अपना ख़ास टिल्ट जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ ज़ाहिर कर दिया है और उसकी वजह सिर्फ ये है कि पीपल्स पार्टी इस वक्त सिंध में हुकूमत में है और ना सिर्फ सिंध में उनकी हुकूमत है बल्कि वो वहाँ पे पर्क्स इंजॉय कर रही है पीपल्स पार्टी। तो इनका ये कहना है लियाकत जतोई साहब का कि उनके साथियों के लिए और उनके लिए बेटर प्लेटफॉर्म जो है वो पीपल्स पार्टी, यानी उनका अपना फ़ायदा पीपल्स पार्टी में है। तो आज इसके पीछे जो एलिगेशंस हैं वो सेनेट की टिकट्स के हवाले से हैं। जी हाँ व्यूअर्स, चूँकि सेनेट पीटीआई में जो है वो जिन उम्मीदवारों के लिए हमेशा से जो पहले तरीक़ाकार था वो जो है वो इस वक्त ख़त्म कर दिया गया है, हटा दिया गया है। इस वक्त टिकट जो है वो मन मर्ज़ी के लोगों को नहीं दिए गए। इस पर बहुत से लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इन लोगों ने भी अपने यही तहफ़्फ़ुज़ात आगे रखे हैं। इन लोगों का ये कहना है कि गवर्नर हाउस में जो है बाकायदा टिकटें बांटी गई और इसमें इन लोगों को नज़रअंदाज किया गया, जिसकी वजह से इन्होंने जो है वो सेनेट इलेक्शन के जो प्रोसेस है उसका बायकॉट कर दिया है।
3 لوگ اس وقت پی ٹی آئی کے وہ اراکین ہیں جو آج سندھ اسمبلی میں جب داخل ہوئے، پارٹی اراکین نے جب ان کا استقبال کیا تو باقی جو پی ٹی آئی کے دیگر اراکین تھے انہوں نے اس پہ شدید برہمی کا اظہار کیا، ان کو باغی کہا، نعرے بازی کی، اور بہت ہی وہاں پہ ایک ہم نے دیکھا کہ ہاتھا پائی کی سچویشن ہوئی اور ان تینوں کو کی پٹائی کر دی گئی۔ اور یہ تینوں کون ہیں؟ ان تینوں میں شہریار شر ہیں، اسلم ابڑو ہیں اور کریم بخش گبول شامل ہیں۔ جی ہاں، ان تینوں پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے دیگر اراکین نے خوب نعرے بازی کی، برہمی کا اظہار کیا، ان کو باغی کہا، اور اس منظر میں جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ آج سندھ اسمبلی جو ہے وہ لڑبازی کا شکار ہوئی اور اجلاس اسپیکر سندھ اسمبلی کو ملتوی کرنا پڑا۔ اب یہ لوگوں کے تحفظات کیا ہیں؟ لوگوں کے تحفظات یہ ہیں کہ ان کو سینٹ الیکشنز میں اگنور کیا گیا، گورنر ہاؤس میں ٹکٹ بانٹے گئے اور ان کو نہیں پوچھا گیا، یہ لوگ یہ بلیم لگاتے ہیں اور اس لیے انہوں نے پی ٹی آئی کے اس جو الیکشن پروسیس کو ڈینائی کیا ہے اور ووٹ نہ کاسٹ کرنے کا انہوں نے ایک اعلان کیا، جس کی وجہ سے جو باقی پارٹی کے اراکین ہیں وہ سخت ناراض ہیں ان سے اور وہ ان کو باغی کہہ رہے ہیں، یعنی پارٹی سے بغاوت کرنے کا ان پہ الزام لگایا جا رہا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی جو سیاست ہے وہ جوڑ توڑ کی سیاست ہے اور اس جوڑ توڑ کی سیاست میں ہمیشہ کچھ لوگ کچھ دو والا سین ہے اور جس کی گیم جتنی اچھی بنتی ہے لوگ اسی کی طرف جاتے ہیں۔ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ طاقت کا حصول کے لیے جو ہے وہ ٹکٹس بیچے جاتے ہیں، خریدے جاتے ہیں اور وہاں پہ لوگوں کو اپنے لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے، پھر وہاں سے فائدے سمیٹے جاتے ہیں۔ اب اگر یہ حکومت جو کہ اس سسٹم کو چینج کرنا چاہتی ہے تو اس کو اس قسم کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا جو کہ اس وقت اس کو سندھ میں کرنا پڑ رہا ہے، بڑا چیلنج ہے۔ جی ہاں، اگر لیاقت جتوئی اپنے ساتھیوں سمیت جو ہے وہ پارٹی چھوڑتے ہیں اور پیپلز پارٹی کو جوائن کرتے ہیں تو بے شک یہ پی ٹی آئی کے لیے بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ ان کو سندھ میں آلریڈی وہ مینورٹی اس میں نہیں ہے، ان کے پاس وہ ورتھ نہیں ہے جو کہ ہونی چاہیے، اور اب ان کے چھوڑنے کے بعد جو ہے وہ ان کو سیٹ بیک ہو سکتا ہے۔ لیکن خوشی کی بات یہاں پہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے، جی ڈی اے نے اور کاف لیگ نے جو ہے وہ فیڈرل میں حفیظ شیخ کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ جی انہوں نے کھل کے اعلان کر دیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں گے اور فیڈرل میں جو ہے وہ حفیظ شیخ کو سپورٹ کیا جائے گا۔ دوسری جانب عدالت نے جو ہے وہ خفیہ رائے شماری سے ہی الیکشن کنڈکٹ کرنے کا کہہ دیا ہے اور صدارتی ریفرنس پر ان کا ایک جو فیصلہ آ چکا ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کرپٹ پریکٹسز کو روکے، کیونکہ ووٹ کبھی بھی خفیہ نہیں رہ سکتا۔ آپ کو بعد میں پتہ چل جاتا ہے کہ جب آپ کی پارٹی کے لوگ آپ اپنی لائلٹیز چینج کر لیتے ہیں یا اپنی لائلٹیز دوسری طرف دوسرے پلڑے میں ڈال دیتے ہیں، اس کی قیمت وصول کر لیتے ہیں تو وہ چیز خفیہ نہیں رہتی۔ الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ آرڈر دیا گیا ہے کہ آپ کرپٹ پریکٹسز کو روکیں، اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خفیہ رائے شماری سے ہونے والا کل کا سینٹ الیکشن کیا نتائج لے کر آتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب بہت شیور ہیں، انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ اپوزیشن جتنا بھی پیسہ لگا رہی ہے، جتنا بھی زور لگا رہی ہے، ہم جو ہے وہ اکثریت سے جو ہے وہ سینٹ الیکشن میں کامیابی حاصل کریں گے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں کہ کیسے سندھ میں جو ہے وہ حکومت وقت کو ایک چیلنج کا سامنا ہے، لیکن فیڈرل میں ان کے اتحادی ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور لگ رہا ہے کہ کل جو بڑا مقابلہ حفیظ شیخ اور ڈاکٹر حفیظ شیخ اور سید یوسف زئی گیلانی کے درمیان ہونے جا رہا ہے، اس میں سید جو حفیظ شیخ ہیں ان کو برتری کی کافی چانسز ہیں۔ اگر حکومت کی اتحادی جماعتوں نے جس طریقے سے اعلان کیا ہے اور اسی پہ اگر وہ عمل کرتے ہوئے اپنے ووٹ حکومت کے کھاتے میں ڈالتے ہیں تو پھر ڈاکٹر حفیظ شیخ کو جو ہے وہ فیڈرل میں کامیابی ہوگی اور ان کی کامیابی کے ساتھ حکومت کی کامیابی جڑی ہے اور حکومت کی مضبوطی کے چانس ہے۔ دوسری جانب پی ڈی ایم کا سارا زور، آصف زرداری کا سارا زور جو ہے وہ یوسف زئی گیلانی کو جتوانے میں ہے اور ان کو لگتا ہے کہ ان کی جیت جو ہے وہ اس حکومت کے خلاف پہلا اقدام ہوگا۔ تو میری بھی ویلاگ پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔